वेलकम बैक। मरियम नवाज और वजीर आजम इमरान खान की साबिक अहलिया जमाइमा में लफ्जी जंग। जमाइमा ने ट्वीट किया, मरियम नवाज ने ऐलान किया कि मेरे बच्चे यहूदियों की गोद में पले हैं। इन्हीं हमलों और धमकियों के बाद पाकिस्तान छोड़ दिया था। जवाब में मरियम ने कहा, आपके साबिक शौहर दूसरों के घर वालों को घसीटेंगे तो इससे भी सख्त सुनना पड़ेगी। बोलो मैच खेल रहा बरतानिया में, बादशाहों की खेल है, पैसा किधर से आया? वो नवाज शरीफ का नवासा है, यहूदियों की गोद में नहीं पल रहा। मरियम नवाज और वजीर आजम इमरान खान की साबिक अहलिया जमाइमा में लफ्जी जंग। मरियम नवाज ने तंज किया था कि इमरान खान के बेटे गोल्ड स्मिथ के नवासे हैं। वो नवाज शरीफ का नवासा है, गोल्ड स्मिथ का नवासा नहीं है। वो नवाज शरीफ का नवासा है, यहूदियों की गोद में नहीं पल रहा। जमाइमा ने जवाब में ट्वीट किया कि मरियम नवाज ने आज ऐलान किया कि मेरे बच्चे यहूदियों की गोद में पले हैं। एक दहाई तक मीडिया और सियासतदानों की जानिब से किए जाने वाले यहूद मुखालिफ हमलों, हर हफ्ते मौत की धमकियों और घर के बाहर एहतजाज के बाद मैंने सन 2004 में पाकिस्तान छोड़ दिया था। आज भी वही सब कुछ जारी है। वो नवाज शरीफ का नवासा है, यहूदियों की गोद में नहीं पल रहा। मरियम नवाज ने जवाबी ट्वीट किया कि मुझे आपके बेटों या आपकी जाती जिंदगी से कतन कोई दिलचस्पी नहीं। मेरे पास कहने और करने को बेहतर काम मौजूद है। लेकिन अगर आपके साबिक शौहर दुश्मनी में दूसरों के घर वालों को घसीटते हैं तो दूसरों के पास भी कहने को सख्त बातें होंगी। किसी को मोरद इल्जाम ठहराना है तो अपने साबिक शौहर को ठहराएं। होता जो पोलो मैच खेल रहा है बरतानिया में, मेरे से पूछे, ये बादशाहों की खेल है, घोड़ा रखना, पोलो खेलना, बड़ा पैसा चाहिए। पोता जी को पास पैसा है, किधर से आया? इमरान खान से शादी के बाद जमाइमा ने इस्लाम कबूल कर लिया था, लेकिन मुखालफीन खुसूसन नून लीग आज भी यहूदी होने की तोहमत लगाते हैं। वो नवाज शरीफ का नवासा है, यहूदियों की गोद में नहीं पल रहा। इसी मामले से जुड़ी एक अहम और बड़ी खबर यह है कि मरियम नवाज पर लंदन में नफरत पर मबनी तकरीर का पर्चा दर्ज करवा दिया गया है। ओवरसीज पाकिस्तानी ने कैंट काउंटी पुलिस स्टेशन में यह पर्चा दर्ज करवाया है। अपनी दरखास्त में यह मौक़िफ़ अपनाया कि मरियम नवाज का इमरान खान के बच्चों पर बयान हेट स्पीच के जुमरे में आता है। उनके बरतानिया आने पर पाबंदी लगाई जाए। दरखास्त गुजार ने कहा क्या है, आपको हम ये बता रहे हैं। साथ ही साथ ये एक इंतहाई अहम मामला है। ट्विटर पर भी ये लफ्जी जंग जारी है। जरा आप एक बार फिर सुनिए। मैंने एक FIR दर्ज करवाई है। ये मरियम नवाज के खिलाफ जो उन्होंने आज़ाद कश्मीर जलसे में एक हेट स्पीच की थी, जिसमें उन्होंने इमरान खान साहब के बच्चों को टारगेट किया जूइश कह के, वो जो है बरतानिया के कानून के मुताबिक उन्होंने एक ऑफेंस कमिट किया है और मैंने आज उनके ऊपर हेट स्पीच का पर्चा दर्ज करवाया है। और इंशाल्लाह हम होम सेक्रेटरी को भी लिखेंगे कि उनको लाइफ टाइम के लिए यहाँ ट्रैवल बैन किया जाए, क्योंकि यहाँ पर कोई भी ऐसी स्पीच, चाहे वो मुसलमानों के खिलाफ हो, चाहे वो यहूदियों के खिलाफ हो, उसको बहुत सीरियस किया जाता है। तो दरख्वास्त गुजार का क्या मौक़िफ़ है आपने सुना। इसी पर मजीद बात कर लेते हैं। हमारे साथ हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं, फरीद कुरैशी। फरीद, कहिएगा, ये जो हेट स्पीच की दरख्वास्त दी गई है दरख्वास्त गुजार की जानिब से, इसकी बुनियाद पर क्या पाबंदी लग सकती है? बरतानिया का जो कानून है उसके नजदीक ये कितनी संजीदा नौयत की दरख्वास्त है? हेट स्पीच को बहुत संजीदा लिया जाता है और इस पर अथॉरिटीज कार्रवाई करती हैं। जो ओवरसीज पाकिस्तानी है तारिक महमूद, उन्होंने लंदन के नवाई इलाके कैंट के पुलिस स्टेशन में ये कंप्लेंट दर्ज करवाई है कि मरियम नवाज ने आज़ाद कश्मीर के जलसे के अंदर इमरान खान के बेटों के हवाले से जो यहूदियों की गोद में पलने की बात की, उसको उनके ख्याल में ये हेट स्पीच के जुमरे में आता है और इस पर उन्होंने पुलिस को कंप्लेन की है कि मरियम नवाज के बरतानिया आने पर पाबंदी आयद की जाए। इब्तदाई जो इसकी रिपोर्ट है वो दर्ज करके पुलिस ने क्रम रेफरेंस नंबर जो है वो जो दरखास्त गुजार है उन्हें दे दिया है। इस हवाले से मजीद क्या कार्रवाई होती है ये आने वाला वक्त बताएगा। जी ठीक है। फरीद कुरैशी, आप हमें अपडेट कर रहे थे कि ओवरसीज पाकिस्तानी की जानिब से कैंट पुलिस को ये दरख्वास्त दी गई है और कहा गया है कि हेट स्पीच की वजह से मरियम नवाज के बरतानिया आने पर पाबंदी लगाई जाए। मेरी तकरीर LOC पर फौजी जवान रेडियो पर सुनते हैं। मरियम नवाज के दावे पर मामले खुफी डॉक्टर शहबाज गिल का रद्द-ए-अमल। डॉक्टर शहबाज गिल ने ट्वीट किया, मोहतरमा फिर पकड़ी गई। मोहतरमा सिर्फ तब सच बोलती हैं, रेडियो पाकिस्तान पे तकरीर नशर नहीं होती। LOC के इलाके में जहां मरियम सफ्तर ने दावा किया
पाकिस्तान की कोई रेडियो सर्विस नहीं। मरियम नवाज ने क्या कहा था, आपको सुनवाते हैं। बहुत सारे इलाकों में एलओसी पर गई। हर फौजी जवान जो मेरे रास्ते में खड़ा था, सीने पे हाथ रख के मेरा इस्तकबाल। एक फौजी ने मेरी गाड़ी रोककर मुझे ये कहा, आपकी स्पीचेस हम रेडियो पे सुनते हैं। आज फौजी जवानों के घरों में भी परेशानियां हैं। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद कहते हैं कि हमारी तफ्तीश में अफगान सफीर की बेटी अगवा नहीं हुई। 700 घंटे की वीडियो देखी, टैक्सी में कोई नहीं बैठा। पाकिस्तान के खिलाफ हाइब्रिड वॉर शुरू की गई है। मुनासिब होता अफगान सफीर न जाते। वज़ीर दाखिला ने कहा कि दासू डैम वाक़े की तहकीकात मुकम्मल करनी, जिससे चीन मुतमईन है। पाकिस्तान के खिलाफ अनडिक्लेयर हाइब्रिड वॉर शुरू की गई है। आइंदा दिनों में और ज्यादा तेज की जा सकती है। मुनासिब होता अफगान सफीर न जाते। हमने 700 घंटे इस्लामाबाद और रावलपिंडी की फुटेज को देखा है। किसी टैक्सी में कोई आदमी नहीं बैठा। हमारी तफ्तीश में ये अगवा का केस नहीं है। वो खुद यहाँ से चली गई हैं, लेकिन स्टेट उनका केस लड़ेगी। हमने चाइनीज की इन्वेस्टिगेशन दासू डैम की मुकम्मल की है। चाइनीज हुकूमत हमसे मुतमिन है। इंटरनेशनल पावर नहीं चाहते कि पाकिस्तान और चीन की दोस्ती हिमालय से बुलंद हो। मरियम नवाज इलेक्शन मुहिम कश्मीर की नहीं कर रही, वो इमरान खान के खिलाफ कर रही है। कह रही है कि वो इस्लामाबाद में हारने के बाद धरना देंगी, तो बड़ी खुशी से धरना उनका शौक है। पिछले दिसंबर से इस हुकूमत के खात्मे का वो ऐलान कर रही है। इमरान खान की क़यादत में ये मुल्क आगे बढ़ेगा। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने भाव तौल करके 3 ऊंट खरीद लिए हैं। वज़ीर दाखिला इस्लामाबाद की मवेशी मंडी आए, जहां 5,60,000 के 3 ऊंट खरीदे। शेख रशीद ने एक ऊंट की रस्सी भी खुद थाम ली। लेते रहे ना, ये हमारा नहीं है। चलो आपको 5.25 तक खत्म आपको कर दिया यार, अल्लाह के बंदे बनना होगा। 70 नहीं करेगा, 65 नहीं है, 65 नहीं है। और तीसरा किधर नहीं यार, और तो यार ले जाओ ना रसीद से पहले। हम आपसे लेते रहे ना, ये हमारा नहीं है। चलो आपको 5.25 तक खत्म आपको कर दिया यार, अल्लाह के बंदे बनना होगा। वक़ई से एक रात कबल कराची की मवेशी मंडी में खरीदार कम दिखाई दे रहे हैं। कई व्यापारी मतलूबा दाम न मिलने पर जानवर लेकर वापस अपने शहरों को रवाना हो रहे हैं। जानवर न बिकने के बावजूद भी रकम कम करने को तैयार नहीं है। क्या मामलात हैं, ये बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे अली हसन। जो है सुनसान भी हो चुके हैं और बड़ी तादाद में व्यापारी अपने जानवर जो कि नहीं बेच सके उनको लेके अपने अपने शहरों में रवाना हो रहे हैं। रेट गलत लगाते हैं, दूसरी बातें करते हैं, ऊपर से माल कम बिका है। आपका स्टॉल भी जो है किस्म का सन्नाटा दिख रहा है, तो वाइंड अप करेंगे इंशाल्लाह, घंटे 2 में वाइंड अप करेंगे। व्यापारी से हमारी गुफ्तगू हुई, कुछ हम खरीदारों से भी बात कर लेते हैं। ये इस्लामी मजहबी फरीजा है हमारा, लेकिन ये हमारी पहुंच से दूर हो गया। जानवर थोड़े बहुत खड़े हुए हैं, वो रेंज से बाहर हो रहे हैं। हमारी रेंज है 50,000 रुपए या 60,000 रुपए। हम अपनी रेंज पे देखेंगे जानवर, हम 5 लाख का जानवर नहीं देखेंगे। खरीदार भी कहते हैं कि महंगाई के आलम में उनके लिए एक जानवर महंगा खरीदना बहुत मुश्किल हो गया, लेकिन खरीदा कुर्बानी अदायगी जरूरी है। इसके लिए वो ईद के दिन भी आने को तैयार हैं। खबरें और भी हैं, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। लाहौर में तूफानी बारिश से मौसम तो खुशगवार हुआ, लेकिन सड़कें तालाब बन गई। लाहौर के मवेशी मंडी बारिश के पानी में डूब गई। कज़ाफी स्टेडियम के तरफ भी पानी और कूड़ा करकट जमा हो गया। हैदराबाद और नवाही इलाकों में होने वाली बारिश 98 मिलीलीटर रिकॉर्ड की गई है। मुल्क भर में मानसून बारिशों का सिलसिला जारी। पंजाब में बारिशों के स्पेल ने अपना रंग जमा दिया। मानसून की पहली बारिश
لاہور شہر اس وقت سیلاب کا منظر پیش کر رہا ہے۔ لاہور میں 99 ملی میٹر بارش کے بعد گلبرگ، والٹن، کیورلی گراؤنڈ اور دیگر سڑکیں پانی میں ڈوب گئی۔ قذافی اسٹیڈیم کے اطراف سڑکوں پر پانی اور کوڑا کرکٹ سے تعفن اٹھنے لگا، جس سے شہریوں کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوا۔ میرے علاقے میں اگر دیکھ سکیں تو یہ کوڑا بھی نیشنل کرکٹ اکیڈمی کے بالکل سامنے جو ہے یہ کوڑا اور یہ پانی اکٹھا ہو گیا ہے اور یہاں پر اتنی اسمیل ہے کہ یہاں پر کھڑا ہونا آسان نہیں ہے۔ طوفانی بارش سے شہر کی مویشی منڈی بھی کیچڑ منڈی میں تبدیل ہو گئی۔ خریداروں نے گھر پر رہنے کو ترجیح دی تو بیوپاری بھی سڑکوں پر آ گئے۔ آج لاہور میں بہت زیادہ بارش ہوئی ہے، جس کے باعث لاہور کی منڈی کی صورتحال تھوڑی سی عجیب ہو گئی ہے۔ باقاعدہ انتظامیہ کی جانب سے ایک پلیٹ فارم دیا گیا تھا کہ یہاں پر جام رکھیں، اب وہ سڑک پر آ گئے ہیں۔ فیصل آباد، جسکا میں اہم شاہراہیں اور بازار پانی میں ڈوب گئے۔ سنیوٹ میں سیشن کورٹ اور سرکاری دفتروں میں بھی بارش کا پانی داخل ہو گیا۔ مانسون کے نئے اسپیل نے گجرانوالا، پنڈی، بھٹیاں، اوکاڑا، شیخوپورہ، جلال پور بھٹیاں، جیلم میں بھی جل تھل ایک کیا۔ مانسون کی بارشوں نے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں تباہی مچا دی۔ لاہور کے علاقے سندر بائی پاس پر آٹے کی دکان کی چھت گرنے سے ایک شخص جاں بحق ہوا۔ جڑاوالا میں بارش کے دوران دیوار گرنے سے بچے کی جان چلی گئی۔ راولپنڈی مندرا میں باڑے کی چھت گرنے سے 3 مویشی ہلاک ہوئے۔ لاہور، شیخوپورہ، گجرانوالا، چنیوٹ اور میاں والی میں مکان کی چھتیں گرنے سے 11 افراد زخمی ہوئے۔ ادھر کے پی لوئر دیر میں برساتی نالے میں 5 سالہ بچی بہہ کر جاں بحق ہو گئی۔ کرم کے علاقے یعقوبی میں مکان کی چھت گرنے سے بچی جان سے گئی۔ پی ڈی ایم اے نے بتایا صوبے میں بارش سے 6 ہلاکتیں اور 7 زخمی رپورٹ ہوئے ہیں۔ ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما خواجہ اظہار کہتے ہیں اس بار بارشوں سے کراچی میں نقصان ہوا تو ذمہ دار وزیر اعلیٰ اور سندھ حکومت ہوگی۔ ہم نے پورے سندھ کا دورہ کیا، انفراسٹرکچر کی صورتحال بہت خراب ہے۔ سندھ کی خوشحالی چاہیے تو پیپلز پارٹی کو گھر بھیجنا ہوگا۔ ہم نے پورے سندھ کے شہری علاقوں کا وزٹ کیا، کراچی کا وزٹ کیا، صورتحال انفراسٹرکچر کی بہت خراب ہے۔ 10 ماہ سے ایڈمنسٹریٹر بیٹھے ہیں، اس بارش میں اگر تباہ کاری ہوئی، شہریوں کا نقصان ہوا تو براہ راست ذمہ داری وزیر اعلیٰ سندھ اور ان کی ٹیم پر ہوگی۔ اب تو کوئی سیاسی پوائنٹ اسکورنگ نہیں ہے، 10 ماہ کا عرصہ بہت ہوتا ہے بھائی۔ اور وزیر اطلاعات سندھ ناصر حسین شاہ کا خواجہ اظہار کے بیان پر رد عمل، کہا ہم بارشوں میں ڈرین صاف کریں، خواجہ اظہار والے بوریاں ڈالیں، یہ ہے ایم کیو ایم کی کراچی کی خدمت۔ ایم کیو ایم کی تباہ کاریوں کے بعد کراچی کی تعمیر نو کی، حالیہ بارشوں میں سندھ حکومت کا پول نہیں کھلا، ایم کیو ایم مایوس لوگوں کی ایسوسی ایشن بن گئی۔ مزید خبریں اور رپورٹس اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ بقر عید کی چاند رات بچے اپنے جانوروں کے ساتھ گزاریں گے۔ مختلف شہروں میں گلی محلوں میں کیا رونقیں جا رہی ہیں، جانتے اپنے رپورٹر سے۔ آج تو بچوں کی ہے چاند رات، خوب انجوائے کر رہے ہیں اپنے اپنے جانوروں کے ساتھ۔ آج دوستی خوب نبھائی جا رہی ہے، انہی سے جانتے ہیں کیسے۔ آپ کا کون سا جانور ہے، کیا نام رکھا؟ بیل ہے، اس کا نام شیرو ہے۔ میرا دوست بھی بن چکا، ہم لوگ نے ساری رات اس کے ساتھ رہنا، ہم لوگ نے سونا بھی نہیں ہے آج۔ انہوں نے سونا بھی نہیں ہے۔ آپ کے کیا ہے، بکرے ہیں اور کیا نام رکھا؟ میرے 2 بکرے ہیں، ایک کا نام بادل ہے اور اس کا نام موتی۔ آپ کے بکرے کا کیا نام ہے بھائی؟ میرے بکرے کا نام ہے وائٹ چاکلیٹ، میں اسے بہت پیار کرتی ہوں، میں اسے پٹے کھلاتی ہوں۔ یہ اپنے بکرے کو وائٹ چاکلیٹ، انہوں نے نام بھی ایسا رکھا ہوا ہے، چاکلیٹ ہی تھا، اس کو پٹھے کھلاتی ہیں۔ اور بچے جو ہیں خوب ایکسائٹیڈ ہیں، اداسی بھی ابھی سے ہی چھا رہی ہے کیونکہ جدائی آنے والی ہے، بکرے کل جدا ہو جائیں گے، لیکن آج ان کے ساتھ خوب ایکسائٹمنٹ کے ساتھ خوب مزے کا ٹائم گزارنے والے ہیں اور ساری رات جاگنے والے ہیں۔ گلشن راوی کا ایک علاقہ ہے، ایک فیملی کے ساتھ موجود ہیں، چھوٹے چھوٹے ننے منے بچے یہاں پر اپنے اونٹوں کی ایک جوڑی لے کر ہیں، ان سے اپنی محبت اور پیار کا اظہار کر رہے ہیں، ان کی خدمت کر رہے ہیں، ان کو چارہ کھلا رہے ہیں۔ اونٹوں کو کیا کھلایا؟ اونٹوں کا کھانا کھلایا ہے۔ کھانا کھلایا؟ کل انہوں نے ذبح ہو جانا؟ دکھ ہو رہا ہے تھوڑا سا؟ بتاؤ۔ نہیں، دکھ نہیں ہو رہا؟ لو جی، اس بچی کو تو دکھ نہیں ہو رہا۔ بچے جو ہیں وہ یہاں پر خوب رونق میلہ لگا کر رات کے پر بیٹھے ہوئے ہیں، چھوٹے بڑے تمام لوگ جو ہیں وہ گھروں سے باہر نکلے ہوئے اور اپنے جانور کے ساتھ خوب انجوائے کر رہے ہیں، ان کی خدمت کر رہے ہیں کہ آخری رات ہے، صبح انہوں نے اللہ کی راہ میں قربان ہو جانا ہے۔ گلی محلوں میں جو جانور لائے گئے
بچے جو ہیں ان بچوں کے ساتھ بڑی سیلفیاں بنا رہے ہیں، تصویریں بنا رہے ہیں، اداس بھی نظر آ رہے ہیں کہ ان کا جانور کل کٹ جائے گا. بڑی خدمت کی ہے ان بچوں نے، مہندی بھی لگائی ہے. میں نے اس کو بہت پیار کیا ہے، یہ کل ذبح ہو جائے گی، میں نے اس کو بہت پیار کیا. میری جان کل ذبح ہو جائے گی، میں بہت افسوس کر رہی ہوں. بڑوں کے ساتھ ساتھ بچے بھی ساری رات ان کی خدمت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور ان بچوں میں اداسی ہے کہ کل ہمارا یہ جانور کٹ جائے گا. موجود ہوں لطیف آباد نمبر 6 میں. بچے انجوائے کر رہے ہیں اپنے قربانی کے جانوروں کے ساتھ. آخری رات ہے. ان کو ہم نے بہت سارا چارہ کھلایا، ان کو گھمایا ہم لوگوں نے اور ان کے بہت کھیلا. اس کا نام میں نے سمبا رکھا ہے اور اس کو میں نے دودھ پلایا ہے، چارہ کھلایا ہے، جندر کھلایا ہے. جنتر، چارہ، دودھ سبھی کچھ پلایا ہے. آپ نے کیا کھلایا ہے اپنے جانور کو؟ جتنی چیزیں میں لا سکتا تھا میں نے وہ کھلائی ہیں. میرا بکرا میرا بہت فیوریٹ ہے، اسے میں بیبی بلاتا ہوں. بہت زیادہ فیوریٹ ہے اور اس کو یہ بیبی کے نام سے پکارتے ہیں اور اس کے ساتھ بہت سارا وقت بھی بتایا ہے اور اپنی چیزیں بھی کھلائی ہیں. مالا کے جو گلی محلے ہیں ان کی جو رونق ہے، بچوں کا جو جوش و جذبہ ہے وہ دیکھنے کے قابل ہے. صبح عید ہے اور آج رات کو بچے خوب انجوائے کر رہے ہیں، اپنے اپنے جانوروں کو وہ مالا بھی پہنا رہے ہیں. سیر کرانے کے لیے لے کے جاتے ہیں اور ان کو مالا وغیرہ بھی پلاتے ہیں، ان کو گھنٹی بھی پہناتے ہیں اور کل ان کی ہم قربانی کر دیں گے. آپ نے کیا خریدا ہے؟ ہم نے ایک بڑا خریدا، 2 بکرے خریدے ہیں. ماشاءاللہ بڑا مزہ آ رہا ہے، ہم نے قربان کر دینے ہیں. گجرانوال کے گلی محلوں میں اونٹ ہیں، بچڑے ہیں، چھترے ہیں، بکرے ہیں. یہاں پر پورا جوش و خروش پایا جا رہا ہے. تو ان بچوں کو آپ نے دیکھا یہ اپنے جانوروں کے ساتھ وقت گزار رہے ہیں کیونکہ کل صبح ان کی قربانی ہو جائے گی. کوئی اداس ہے، کوئی خوش. لیکن ایسے میں ایک ایسے بچے کو بھی دیکھیے کہ جس کے پاس گھمانے پھرانے کے لیے بکرا یا گائے تو دستیاب نہ تھی. اس نے کتے کے گلے میں رسی ڈالی اور اسے گھمانے ٹہلانے باہر نکل آیا. ایسے میں گلی میں موجود دیگر نوجوانوں نے اس سے سوال جواب کیے اور وہ بتاتا رہا کہ یہ اس نے کہاں سے پکڑا ہے، کیا کیا ہے، وغیرہ وغیرہ. اب اسے بچے کی معصومیت کہیے یا ان نوجوانوں کی شرارت. 1,30,000 کا. کتنے دانت ہے؟ 2 دانت ہے. تو ادھر قریب لاؤ، دانت دکھاؤ اس کے. دانت دکھا، دانت کیا دیا؟ دانت نہیں دکھا رہا تو یہ اس کے. اللہ قربانی قبول کرے آپ کی. خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. وزیر اعظم کی ذاتی کوششوں اور سعودی ولی عہد کے حکم پر سعودی عرب میں قید پاکستانیوں کا ایک اور گروپ پاکستان پہنچ گیا. 63 پاکستانیوں کو PIA کی پرواز کے ذریعے پاکستان پہنچایا گیا. وزیر اعظم کے معاون خصوصی علامہ طاہر اشرفی نے کہا خادم الحرمین الشریفین اور ولی عہد محمد بن سلمان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. عمران خان غریب عوام کے وزیر اعظم ہیں. اور اب گولڈ ریٹ. Gold rate brought to you by ARY Milli Gold Saving Scheme Dubai. گولڈ کی سیونگز اب بہت آسان. ARY Milli Gold Saving Scheme میں اب ہوگی سیونگ. اور اب ایک نظر گولڈ ریٹس پر. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے پھر وقت اتنا. باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے ARY نیوز.